والقلم وعلم الإنسان ما لم يعلم والصلاة والسلام على محمد الذي أرسله إلى العرب والعجم وعلى آله وأصحابه الذين هم بحور العلوم والحكم. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم خيركم من تعلم القرآن وعلمه الحديث كما قال عليه الصلاة والسلام. صدق الله وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. अपने लहू से रोशन कर दी गलियां इस वीराने की, गर्चे तंग बहुत तीरा है शहर वफा को जाने की। जान थी 100 वो भी दे दी फिर भी रहे शर्मिंदा से। दिल वाले खुद ही लिख लेंगे कहानी इस अफसाने की। लफ्जों पे बेचता हूँ पियाले खरीद लो, शब का सफर है कुछ तो उजाले खरीद लो। न हो सकेगा मुझसे गुस्ताखी पैगंबर का एहतराम, मेरी ज़बा के वास्ते ताले खरीद लो। मुसलमाना नन ये ज़क पखतरा की च कुरान दे संभाल इखे दे ताकचके द काफिर प अदतुनु के अख्तई बिया हम जानश मेरे उम्मत मुस्लिम के द कुरान ज़िमुशान पज़े बचिता किताबुना द इंग्लिश के दे बस्तके द अंग्रेज पर शर्मीदली शान लिबास के खपल औलाद वर के शैतान तप कब्जा के और कुरान पुरूती पर जुमात के गर्द वहले टीवी साथे द बखमलो पर टोटा के द कुरान सरद प्रे खेरा बेतदा खियालात दीवी पर फिल्म पर ड्रामा के द खुदे दिन तद शाकड़ी मुसलमाना कामयाबी गोरे दौलत और पर पैसा के द फिरौन और द कारून पालान रवानी द जुमात पजे सकुन वाले बंगला के और दलता करक के गरीब मुसलमान रोरना अल तस्बीविन से काफिर ता अमेरिका के और दगा खल्को ता पसपक स्तरगा गोरे चनाहर उसी द दिन पा मदरसा के दखपल जान और द औलाद पा तबाही के सम अख्तय दे आखिर जमाना के खो गाफिला अगा वक्त दर जनेहिर दे चदे खबर तस्बारी पा अदीरा के द क़यामत पा अगा सख्त औरस बस के आर साढ़े चीवी द जान पा अंदेखना के नो बसर शा मुसलमाना तो बगार शा बाकी ज्वन तेर का रुको और पसजदा के दा कुरान ज़िमुशान ताकचे न वाखला वर्तजे वर्कतनन न पसीना के द दुनिया पलित भूतान ते न बाहर का पाक ईमान साता द ज़ड़ पाक काबा के और पफानी दुनिया बावर द बका मकड़ा गोरा डेरा बेवफा द दोस्ताना के चते कला बादशाहान हम रुखसतीगी बस यौसो गज़ कफन वर की तोहफा के तोल मालूना जायदादुना त्रि इसार कड़ी 10 लासुना ये रुखसत की पर्दा के ए मफ्तुना मंगलदा इब्रतम बस दे छि शरीक शु द यौबल प जनाजा के छि शरीक शु द यौबल प जनाजा के इन्न अल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा। तोल मलगरे अकीदत मोहब्बत सारा पहुंचत आवाज पनियत इबादत दुरूद शरीफ हुआ है। वाजिबुल एहतराम लायक सद एहतराम जी कदर जी वकार उलमाए किराम मशाइख इज़्वाम बुजुर्गान दीन मुअज़्ज़िज़ीन इलाका
د دې علاقې او د خواوشا علاقو نه راغلو ښاغلو دلیرو بهادرو پښتنو سنیانو مسلمانانو ورونو ستاسو علم کې ده چې دا نننی پروګرام خالصتا یو علمی عملی اصلاحی تربیتی نشست ده علماء کرام په سټیج باندې جلوه افروز دي بالخصوص د علماء کرامو د سر ګل د احادیثو د باغ بلبل شیخ الحدیث حضرت مولانا محمد اکبر صاحب په سټیج باندې جلوه افروز دي پیر طریقت رهبر شریعت ولی کامل عارف بالله واصل فی الله حضرت مولانا شمس الحق شاہ منصوری صاحب دامت برکاتهم العالیہ دیگر علماء مشایخ په سټیج باندې جلوه افروز دي د پروګرام ته وجود ورکولو والا د چا زیر کاوش او زیر کوشش چې نننی پروګرام انعقاد پذیر دی جناب محترم قاری شہزاد صاحب جناب محترم مولانا مفتی صدیق محمودی صاحب حفظ اللہ الحمدللہ دومره با برکت پروگرام جوړ کړي مانا وړاندې به علماء کرامو قیمتي گفتگو کړي زه د علماء مشایخو د وړاندې خپله گفتگو محض بې ادبي هم ګڼم لیکن د خپل مرشد پاک استاد محترم شیخ الحدیث حضرت مولانا مفتی نجیب الله فاروقی صاحب په حکم د پروګرام حاضر شوم زما 4 بجې بل ځای وا لیکن د حضرت صاحب حکم او هغه ته ما لږ ټیم نا وخت کو التز د دینه پس حاضری کوم علما تشریف فرما دي مختصر د موقع محل مناسب انتہائی مختصر لیکن انشاءاللہ پر اثر گفتگو کوم رب کائنات نه دعا گویم چې ما ته د حق سچ وینا او بیا په موږ ټول ته د عمل توفیق نصیب کړي او چتا وسرا خیر دې مانځ کې پرو وای دلته لک پته زوای زما معزز سامعینو قرآن مجید د الله رب العزت کتاب دی د دې کتاب په موتا باندې څه حقوق دي پنن سبا معاشره کې تاسو لږ نظر واچوئ हर सड़े सरापा एहतजाज दे डॉक्टरानो एहतजाजों का मंतद हक मेलौशी टीचरानो एहतजाजों का मंतद हक मेलौशी हत्ताज मजदूरानो एहतजाजों का मंतद हक मेलौशी स्टूडेंटानो एहतजाजों का मंतद हक मेलौशी नात बयानो एहतजाजों का जे मंतद हक मेलौशी जमींदारानो एहतजाजों का मंतद हक मेलौशी मंगवायु बिल्कुल दे मेलौशी जमन शरीयत په یو بل باندې زمون حقوق اخو دي د استاد په شاګرد حق دي د شاګرد په استاد حق دي د پیر په مرید باندې د مرید په پیر باندې حق دي د امام په مقتدی باندې د مقتدی په امام حق دي د مور پلار په بچو باندې د بچو په مور پلار حق دي د خاون په قضا د قضا په خاون حق دي منوایو ار چاله د حق ملوشي استادانو ته خپل حق ملوشي مزدورانو ته خپل حق ملوشي غریبانو ته خپل حق ملوشي حتی تر دې پورې چې نان بیانو ته خپل حق ملوشي خو قرآن ته هما چتا وا سره قرآن ته هما समस्तळे या मोतासो में इंतजार करे दास कार दे तकरीर ब पशरिका को निम बसको मो निम बता सुकवई छदा कम खबरे जवाब वाळम जवाब बरा कवई इंशाअल्लाह उलमा वई द कुरान 15 गट हकून दी सोमरादी سکوره اگا خطیب نیم چه پنج تقریرو کم او تختم دا اللہ پا فضل چه سرویم ادر باندستکوم بیا در باندستوتوم بیا در نوروم و بیا بزم انشاءاللہ زمان معزز سامینو دا قرآن اول حق دادے چی ایمان براوڑے سبکے اچھتا واسرہ سبکے ایمان مطلب دے ایمان دا مطلب دے چه قرآن مجید کے سمرا قبر ذکر دے باغتونو با من وحن ایمان روڑے ہر عقیدہ با بسر و چشم تسلیم ہے قرآن چه کم عقائد ذکر کرے ایمان باللہ ایمان بالملائک ایمان بالرسل ایمان بالقیامہ ایمان بالآخرہ ایمان بالتقدیر ایمان بالباسط ایمان بالتوحید ایمان بالرسالت چه سمرا عقیدی ذکر دے
इबादत दी, मामलात दी, माशरात दी, समाज मुअज़्ज़ज़ सामीन कुरान चे जिक्र करी दी। हर सबक पले हर सबक ईमान रोड़े हर सबक असड़ना कबले कुरान चे कम तारीख जिक्र करे। आसमान सिंह पैदाश हो, ज़मका सिंह पैदाश हुआ, हुरुना सिंह पैदाश हो, आदम दुनिया का सिंह आगे बाबा आदम ना समा आका पूरे सुमरा बिया जिक्र दी, पैगंबरान जिक्र दी। तो तारीख पा बसर और चशम कबले ईमान पा फिरौड़े हर नबी दा अल्लाह पा मुअज़्ज़ज़ करे, मोहतरम करे, बुजुर्ग करे। कोमना तिरशवे पेड़े तेरे दे सदाई तेरे दे क़यामत पराशी आखिरत पराशी ता क़यामत अलामत सदी ता क़यामत हालात सदी ता क़यामत पौरस मीज़ान दे बोले सिरात दे ता क़यामत पौरस हौज़े कौसर दे जन्नत दे जहन्नम दे ता जन्नत दरजात दी ता जहन्नम दरकात दी। अल-गरज़ जे कुरान सदे कर करी दी और यौसिस बांधे बता जुड़ना ईमान राउड़े कुरान सशो वाई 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 अव्वल हद कुरान सदे अव्वल हद कुरान सदे यम हद कुरान दादे चिस्ता के पे तिलावत बैके तगा वजदा समा पैगंबर बा पयव रकात के शपक सिपारे तिलावत कर। मोर बीबी आयशा वर्तवे या रसूल अल्लाह तासु को अल्लाह तुमरा नय मुकल्लफ करे वले दासे कवे नबी वर्तवे ए आयशा आया सदा अल्लाह शुक्र गुजार बंदा जोर नशमा पत्थर लगेदा द कुरान तिलावत द कुरान हद दे। अबू बकर सिद्दीक जी ईमान रावड़ा नबी तवे या रसूल अल्लाह उस बस से कोमा समा कार बसवी नबी तवई कम कार च जमा दे अगर कार सता दे ज तिलावत को मतलब तिलावत के दावत को मतलब दावत के वाद वईद को तब वाद वईद के। अबू बकर सिद्दीक वेटिक दया रसूल अल्लाह सहर द कोरा उवत जे माखाम रात लो तिजारतम करो तिलावतम करो दावतम करो शपक कसाने तजान सररावस्त ईमान पेरावड़ा अगश भगवानो तो दुनिया के द जन्नत सनद में लौसा। हजरत उमर फारूक जिंदगी के इनकलाब द कुरान द तिलावत द वजरा गले उलमा तशरीफ फरमा दी। उमर फारूक से पदनियत होते हो जज़ब पैगंबर खुदा सर कलमुम अलायाज़ु बिल्लाह और ज़बेद अबू जहल बोला रावड़म पता वर्तनवा चखकारीनन पखपल अखकार के दो वाला दे द कुरान तिलावत वावरे दा त अबू जहल बोले द पैगंबर सर खोया नरा खुद पैगंबर बोले पल सर रावड़ा उन्नते जो राह पर औरों के हाथी बन गए क्या नजर थी जिसने मुर्दों को मसीहा कर दिया। तो उमर फारूक पर जिंदगी के इनकलाब पसर आ गए कुरान पर तिलावत रा गले। हजरत उस्मान से कुछ ईमान रवड़ो उलमा वही द उस्मान से द कुरान सरा दुमरा निस्बे निस्बत दे ची ईमान रवड़ा सामिउल कुरान शो ची जिंदगी तेरा का हाफिजुल कुरान शो ची खिलाफत देव का जामिउल कुरान शो ची दुनिया ना रुखसत शो शहीद कुरान के जोड़ शो। हजरत अलीउल मुर्तज़ा बा फयौ लास दौरज़ी तुरा चलोला काफिर ना बेसर कलमौ और बल क़ौमे द कुरान पर तिलावत जब चलोला ची मकाम बरात लो काफिरान ना बेसरुनम कलम करियो अल्हम्दुलिल्लाह वन्नास पूरे द टोल कुरान तिलावत पे करो पतक द खिलाफत नास को और द कुरान तिलावत पे करो। हजरत हुसैन पर मैदान द करबला की शहीद के द कुरान तिलावत करो चावरतवे हजरत द कुरान तिलावत तम न प्रेदे हुसैन वर्तवे द कुरान तिलावत जसिंग प्रेदम द तिलावत जमानी का मोहम्मद मुस्तफा द ताइफ बखरो के न दे प्रेखे द कुरान तिलावत जमान या खदीजे द मरहम पटो के न दे प्रेखे द कुरान तिलावत जमा प्लर अलीउल मुर्तज़ा द जंग प मैदानों के न दे प्रेखे द कुरान तिलावत जमा मोर बाते में द में चना चलो लो वक्त के न दे प्रेखे कदी कुरान तिलावत समारोर हसन प तख्त खिलाफत कोलो सब तिलावत प वक्त शहादत को करो हरदम दुरूद पर लियाकत हो तो ऐसी हो
नबी नाना अली बाबा शराफत हो तो ऐसी हो, सरे नेज़े पे हजरत ने सुना या यूं कलामुल्लाह, फरिश्ते भी हुए हैरान तिलावत हो तो ऐसी हो। सुभान अल्लाह। वे हक द कुरान से शेदे स्टकेबे ओ वाई मसरा वाई स्टकेबे ओ उमरा मुझे गरमेल तदा उरस तेरा का चसको दजान सरा यौ सही करा खानी लास मज़े। द्रेम नंबर कुरान हक दादे चदाबा पमाना स्टके जान पे पोए मंदिर स्पिनगिरी बाबा गान गुरु दा तालीमी चे नहीं करे चे कपने वाला यूफोन वाला वर्ता मैसेज रावली की तो तारागी कोरे दा बाबा पाराम न कीनी चे तरसो पूरी पति पैगाम जान नहीं पोई करे चे दासा वही तासु कतली दी तालीम याफ्ता पसे गर्जाई का न गर्जाई उछता वास सारा गर्जाई का न गर्जाई काची यो मिनट मत के दल्ला पैगाम रागे चे जान दी पे नहीं पोई करे सकुंदर तन में लावेगी 1400 साल तीर शु दल्ला पैगाम दर तरागले ताकला कुरान रागस्ते ताकला मौलाना से तरागले ताकला वेली दी चे उस्ताद जी लेक मानता हूँ कायदा दे कुल हुआ वाद से तर्जमा था मुड़ी से अब तासे सुत्रागली दी तासु तो चा कुरान रौड़ा चे मादा कुल हुआ वाद पमाना पोई का कलम न दिशेवी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाई बंदा ताता जमा पैगाम राशि तो कापिल अशे स्ताद मलगरी खत्ता तराशी नो टोल वर्ता मुतवज्जे शे कसुक दर सारा खबर कई पे इशारे मनके जमा तुमरा ले पैगाम ता तरागले उता काफिले आया जस्ता पनजर के स्ताद मलगरी नम ज्यादा पके राजे चनन पदे जलसा के दा अहद को चे सबाना ना उमदनना मौलाना से सरब कुरान पर तर्जमा शुरू कौ इंशाअल्लाह इंशाअल्लाह सलोरम हक द कुरान दादे चे अमल बपे के दादा दे दा पारा न दे चे दे दा खस्ता के लाफवा चवा खुशबू उलगवा कोर के उचता अलमारे बंद के दा कुरान दे दा पारा न दे लागले चे त पदे बंद कसमु न जरगो के उखरा कुरान दे दा पारा न दे चे लुरले जहेज के वर्का कुरान दे दा पारा न दे चे दा कुरान दे प्रोत पा अदालत की हुई को फैसले दे तलाक भी काले पा कानून की ना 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 कुरान दा अमल किताब दे कुरान राह हिदायत दे कुरान राह अमल दे दा आइन दे कानून दे मंशूर दे दस्तूर दे समाउस्ता पमाशरा के जे सुम्र गुनाह न दे ता दा कुरान बांधे ता अमल न कोलो वचदा राजे नता आहद गई प कुरान प अमल को ता कुरान ता अमल दा बरकत बा फहाशिकत मशी आयाशिकत मशी बदमाशिकत मशी खुदकशिकत मशी सुदखोरिकत मशी रिश्वत खोरी खत्म शी हत्ता जुल्म बखत्म शी जबर बखत्म शी तशद्दुद बखत्म शी बर्बरियत बखत्म शी ता कुरान ता अमल ता वजना इल्म बराशी रना बराशी खाइस बराशी गुनाह बराशी सुभान अल्लाह अमल बपे को इंशाअल्लाह बिनजम आखिरी हक ता कुरान ता दे चिस्ता दे का तिलावत दे का सान दे पे पोई का अमल दे पे का क्या बे नूर तखे क्या बदा कुरान मख के आम के मौलाना से अब कारी से अब खुशकिस्मत दे तो खुदा कुरान पिंजो वाला हकुना अदा कर ईमान पे रवड़ा तिलावत मुका जानिम पे पोई का अमल पे का अल्हम्दुलिल्लाह और जमोस्ता बचोते कुरान खोदा मौलाना से बुखियार दे दख पला गाड़ अखलास का जमंगा उस्ताद उगाड़ अल्लाह तरुसा बंददा सब ख्याल दे पख्तानो पला गाड़ अखलास वही पला गाड़ अखलास वही क्या बता कुरान मजीद दक्कव इंशाअल्लाह पल बची बता दे उलमा ख्वा तराली गो इंशाअल्लाह फैजान आलिमान बातें जोड़ा इंशाअल्लाह का यार दिलास पुरता कई ददी उलमा सारा ददी मदारिस सारा जानी मालिक हर किस्म तावन बकव इंशाअल्लाह फिलहाल ददी गुजारिशात व इक्तिफा जिंदगी व क्या बकल तफसीली गुफ्तगू को उलमा मशरान तशरीफ फरमा दी तेज कलामी तेज गुफ्तारी शवा तागे माजरत ख्वायम आखिर के दे मासूमान होता दे गुलालू बच्चान होता ददी खत्मों मुबारक की वे ता मुबारकबाद मुस्तहिक दी तदी मोर प्लार बचो ता कोई नम पाछू न पसरीगी मोर प्लार तबे क़यामत के दे इज्जत पाछू न पसरीगी सुभान अल्लाह के राजी उलमाए किराम फरमाए
حدیث کې راځي علماء کرام فرمای چې د قیامت پر ورځ په یو سړی را رواني په سر به لوی تاجي خلک به وایي نبی دی پیغمبر دی اواز به وشي خبردار دا نبی نه دی علی نه دی ولی نه دی صحابي نه دی د آخري زمانې د حافظ قرآن پلار دی وایي اوس په بچو حفظ کوئ انشاءالله علماء تشریف فرما دی د تفسیر ختم بکئی زه د طالبانو تاخیره کې ویم خلکو والا چا به ورله د ګلونو ګنټه راوړي چا به د لوټونو ګنټه راوړي ما طرف نه د شعرونو دا یو هار چې دې طالبانو ته ویم ستا د شان نه صدقه شه طالب جانا ټول جهان دی نظرانه شه طالب جانا چې قرآن عظیم الشان دی پکې ځای که آفرین دی په زینه شه طالب جانا ماشاءالله ملګری باخوا زینا ان شاء الله العزیز د پروګرام اخیری لمحات کې